अस्सलाम वालेकुम रीडर्स, कैसे हैं सब। उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे और मेरे नॉवेल्स को एंजॉय कर रहे होंगे। आज हम न्यू नॉवेल स्टार्ट करने वाले हैं, इश्क मोहब्बत और जुनून। बहुत ही खूबसूरत नॉवेल, उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आएगा। राइटर का नाम है ज़ैनब खान। तो स्टार्ट करते हैं। रीड करना टाइम को ज़ाया किए बिना। पूरा कमरा अंधेरे में डूबा हुआ था। हल्की हल्की खिड़की से आती सूरज की किरण रोशनी के रूप में कमरे को नहला रही थी, जिससे हल्की हल्की चीजें वाजिया कर रही थी। वो साकत खड़ी थी, होश को खो बैठी थी। अभी अभी जो बाहर सुना वो किसी जहर की तरह इसकी रूह को तड़पा रहा था। पल पल अपने हाथ अपने पेट पर रखती, आंसू शिद्दत से रुखसार को भिगो रहे थे। इस खाली कमरे में जहां सोई भी गिरे तो आवाज ना आई। एक आवाज इसकी समात से टकराई। हवा का एक पुरजोश झोंके ने दरवाजा तेजी से बंद कर दिया। क्या हुआ? जो चाहती थी वो हो गया? कोई इसे मुखातिब कर रहा था, बहुत पास होकर, मगर कौन? इधर तो इसके वजूद के अलावा कोई मौजूद ही नहीं था। क्या हुआ? एक बार फिर आवाज कानों की समात से टकराई। आवाज इसके पीछे से आ रही थी। वो तेजी से पलटी, आंखें फटी की फटी रह गई। सामने इसका वजूद खड़ा, जो खुद खड़ी थी। तुम जो चाहती थी हो गया, जश्न मनाओ। इसका वजूद इसके मुकाबिल खड़े होकर इस पर हंस रहा था। कौन हो तुम? पसीने से चेहरा भीग चुका था, कांपती हुई आवाज निकली। वो पहुंच गया। अचानक से सामने से इसका वजूद गायब हो गया, मगर आवाज इसके पीछे से आने लगी। वो दोबारा तेजी से पलटी। वो पहुंचकर मौत के करीब। तुम्हारी जीत हुई? वो फटी फटी आंखों से देख रही थी। वो इसका वजूद ही था। नहीं, इसने कानों पर हाथ रख लिए। क्या हुआ? यही चाहती थी ना तुम? मौत के इस सामने खड़ी थी। जश्न मनाओ, तालियां बजाओ, तुम्हारे अल्फाज ने कर दिखाया। तुम्हारी नफरत इसके इश्क से जीत गई। वो अपने वजूद को यकटक देख रही थी, इसको सच्चाई दिखा रही थी। नहीं, सब झूठ है, कुछ नहीं हुआ। वो कानों पर हाथ रखती, आंखें बंद किए तेजी से पलटी। इसकी हालत बहुत खराब हो चुकी थी। मौत ने इसे बुलावा लिया और अलविदा कहो, इसे जाकर खुशियां मनाओ, इसकी हालत देखो। इसने तेजी से आंखें खोली तो सामने शीशे में इसका अक्स इसे हम कलाम था। वो पागल हो रही थी। वो पागल नहीं हो सकती थी। इसने बेसाख्ता अपना हाथ अपने पेट पर रखा। नहीं नहीं, ये नहीं हो सकता, मैं मर जाऊंगी। वो चीखती, चिल्लाती, गिरती चली गई। आवाजें आना बंद हो गई थी। रोशनी कमरे में तेजी से फैल रही थी, मगर इसका दिमाग इसको बंद होता महसूस हुआ। आंखों में अंधेरा नजर आया तो तकलीफ से सिसकियां निकली। पल भर में सब कुछ खत्म हो गया। वो गिर गई, कांपते होंठों से बामुश्किल अल्फाज दोहराई, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। नए दिनों के नए सफर में ध्यान रखना। खामोश चुपचाप कुछ ना कहती इन समातों ने सौंप डाली। नए तकाजे रफाकतों के ध्यान रखना कि अपने हिस्से के सब तकाजे निभाते में साथ चलते सफर में हर एक दिगर पर चाहतों का गुलाब लिखना। वर्क वर्क इत्माद में, जिसमें हर फर्क में जानिसारी, नई खुशियां, नए मंजर, नई मिसाली, नए हवाले, बस एक ऐसी महबूबों की किताब लिखना। नए दिनों के नए सफर में। लंदन में सुबह की रोशनी हर तरफ फैल गई थी। नीला नीला आसमान हल्का हल्का सफेद होता जा रहा था। परिंदों की आवाजें सुबह के पुरसकून नहाए हुए मंजर को तरोताजा बना रही थी। खामोशी का राज था, चारों तरफ सुकून का माहौल था। वो छोटे छोटे कदम चलता हुआ आगे बढ़ रहा था। ट्रैक सूट में मलबूस वो 25 साल का 6 फुट का नौजवान दूर से सबकी नजरों का मंजर बन रहा था। भूरी आंखें जिसमें काफी कुछ समाया हुआ था, खड़ी मकरूर, पतले नाक, होंठ, चेहरे हल्की हल्की शेफ, नरम और मुलायम इसके चेहरे पर आ रहे थे। वो सुकून से उंगलियां फेरता इनको अपने चेहरों से हटा रहा था। इसकी संजीदगी इसके हुस्न में चार चांद लगा रही थी। लंदन की इस हसीन सुबह में वो जो किंग के नाम पर छोटे छोटे कदम उठाता आंखें मंतले चला जा रहा था। एक कान में सफेद रंग के ब्लूटूथ लगाए, जैसे जेबों के अंदर हाथ डाले सर आसमान की तरफ किए वैसे चल रहा था, जैसे सारे रास्ते इसको याद हो। आसपास से गुजरती फरंगी लड़कियां एक बार तो इसकी तरफ जरूर नजर उठा के देखती। वो ऐसी ही शख्सियत का मालिक था। कोई लड़की इसको नजरअंदाज कर ही नहीं पा रही थी, लेकिन वो अपने हुस्न से बेनियाज था। लापरवाही से लड़कियों की दिल धड़कनों से गुजरते चलते वो चलते चलते रुक के आंखें खोली। सामने एक बड़े से पार्क को देखकर एक ठंडी सांस ली और लंबे लंबे ढक भरता पार्क में दाखिल हुआ। हर बार की तरह इस बेंच पर जाकर बैठ गया।
اس کا معامل تھا کہ پچھلے 3 سال سے وہ روز سویرے اسی پارک میں آ کر اسی بینچ پر نیند دراز ہو جاتا، گھٹنوں بیٹھ کر سکون پاتا۔ اس نے بینچ پر بیٹھ کر آنکھیں موندی اور سر پیچھے کر لیا، کچھ دیر ایسے ہی رہا۔ اچانک کسی بچے کے رونے کی آواز سے اس نے آنکھیں کھولی، سامنے دیکھا۔ ایک بچہ کھڑا اپنی ماں سے کسی چیز کی ضد کر رہا تھا۔ وہ انگریز بچہ اپنی ماں سے انگریزی میں بات کرتا، اس کی ماں انگریزی میں سے سمجھاتی۔ وہ غور سے اس منظر کو دیکھ رہا تھا۔ اس بچے کے رونے کی آواز سے وہ ایک بار پھر ماضی میں چلا گیا۔ کسی کی رونے کی آواز سے اس کی کہانی شروع ہوتی تھی۔ اس نے آنکھیں موندی، وہ دوبارہ سر پیچھے کیا۔ 3 سال ہو گئے تھے آج پورے۔ 3 سال گزر گئے تھے، ایسا ایک بھی پل نہیں گزرا جو اس نے گناہ نہیں کیا ہو۔ ایک ٹھنڈی سانس لی اور دھیرے سے بولا۔ اس کی آواز بھی اس کی طرح روبدار تھی۔ اس کی بھاری آواز میں ایک ایسا نشہ تھا جو سننے والے کانوں میں رس کھول دے۔ وہ شیشے کے سامنے کھڑی اپنے آپ کو فخری انداز میں دیکھ رہی تھی۔ جینز جو فیشن کے نام پر جگہ جگہ سے پھٹی تھی، اس پر شارٹ شرٹ پہنی ہوئی تھی جو ہر جگہ سے پھٹے تھے۔ اس کے چھوٹے اور تنگ کپڑے اس کا جسم ڈھکنے میں ناکامیاب تھے۔ کیسی لگ رہی ہوں میں؟ اس نے اپنے اوٹ پٹانگ بال جس پر طرح طرح کے رنگ کیے ہوئے تھے اس کو پونی میں قید کرتے ہوئے مسکراتے ہوئے پوچھا۔ بیبی، واٹ آر یو ڈوئنگ؟ ایک ادھیر عمر کی عورت جو اس سے بھی زیادہ واہیات کپڑے زیب تن کی تھی اسے پونی میں پہنی۔ موم، واٹ رانگ ود یو؟ وہ چلائی۔ بال کھولو بیبی۔ انہوں نے اتار کر اس کے تھوڑی دیر آتے بالوں پر ہاتھ پھیرا۔ پلاننگ کیسی ہے؟ اس عورت نے اس کے بالوں پر ہاتھ پھیرتے مسکراتے ہوئے پوچھا۔ میری پلاننگ کبھی فیل ہوئی ہے؟ وہ فخریہ انداز میں مسکرائی۔ اب میں دیکھتی ہوں کہ کیسے وہ افرا ولید کے حسن کے جال میں نہیں پھنستا، اس نے اتر کر فخریہ انداز میں کہا۔ اس کی ماں بھی مسکرا دی، کیونکہ ان کو اپنی بیٹی کا معلوم تھا کہ ایسا کوئی شخص پیدا ہی نہیں ہوا جو ان کی بیٹی کو نظر انداز کر سکے۔ بات تو پیسے کی آ گئی تھی۔ زندگی میں افرا ولید محبت صرف پیسے سے کرتی تھی، اس کے لیے تو ہر حد پر پار کر جاتی۔ اس کی شاندار گاڑی ایک بڑی سی بلڈنگ کے سامنے آ کر رکی۔ ڈرائیور نے جلدی سے اتر کر اس کے لیے دروازہ کھولا۔ وہ لمبے لمبے ڈھک بھرتا آفس کے اندر داخل ہوا۔ وہ صبح کے مقابلے میں کافی فریش دکھائی دے رہا تھا۔ پینٹ سوٹ میں ملبوس ہمیشہ کی طرح اس کی شخصیت حسین لگ رہی تھی۔ گڈ مارننگ سر، گڈ مارننگ سر۔ وہ چلتا ہوا لفٹ میں داخل ہو گیا۔ جہاں جہاں سے گزر رہا تھا سب اس کو دیکھ کر کھڑے ہو کر صبح بخیر کہہ رہے تھے۔ وہ بس جواباً میں سر ہلاتا جا رہا تھا۔ لفٹ کھلی، وہ اپنے کیبن میں آیا۔ اس کا کیبن بھی اس کے آفس کی طرح وسیع تھا۔ اس نے کوٹ اتار کر ڈالا اور ٹیبل پر بڑی فائل صفحہ پلٹنے لگا۔ گڈ مارننگ سر۔ ایک انگریز لانگ سکرٹ اور ٹائی والی شرٹ پہنی کیبن کے اندر داخل ہوئی۔ آج کی میٹنگ کی فہرست ریٹرن کرنے لگی۔ وہ بلا شبہ اس کی سیکرٹری تھی۔ ایلائٹل میں اباؤٹ ٹو ڈے میٹنگ۔ اس نے بغیر اسے دیکھے فائلز پر نظر جمائے سنجیدگی سے کہا۔ بس یس سر۔ اس نے ہاتھ میں پکڑی فائل سیدھی کی، صفحہ پلٹ کر اس کو آدھے گھنٹے کے بعد والی میٹنگ کی معلومات دینے لگی۔ اوکے یو کین گو۔ نظریں اب بھی فائل پر ہی مرکوز تھی۔ تھینک یو۔ وہ سر اس بات میں ہلا کر واپس پلٹنے لگی۔ تبھی پیچھے سے اس نے پکارا، لسن، ویئر کانٹ دی فائل؟ ایکچولی سر آئی فارگٹ۔ اس نے ڈرتے ڈرتے کہا۔ یو کین گو۔ اس نے ایک کڑک دار نظر اس پر ڈالی اور پھر دوبارہ نیلی فائل۔ اب وہ آہستہ آہستہ صفحہ پلٹنے لگا۔ اوکے سر۔ اس نے سکون کا سانس لیا، پھر پلٹنے لگی۔ تبھی وہ دوبارہ بولا، آفس، آئی فائر یو۔ زبان حلق سے اٹک گئی تھی۔ اتنی ہی غلطی پر اس بیچاری کو سے باہر نکال دیا۔ لیو، وہ حیرانگی سے وہاں کھڑی تھی۔ وہ دوبارہ سختی سے بولا۔ وہ ڈر کر باہر نکلی۔ اس کو ہفتہ ہی ہوا تھا اس شخص نے اسے چھوٹی سی غلطی پر اسے کام سے نکال دیا ہے۔ برو کوئی اچانک الہ کی جاننے کے بعد داخل ہوا، اس کی اجازت کے بغیر۔ ڈھیلے سے صرف ایک شخص گھس سکتا تھا، وہ تھا حسیب، اس کا سب سے قریبی دوست۔ شکر ہے آج آفس آنے کی تکلیف کر لی آپ نے، وہ تلخی سے بولا۔ اوہو، بس آپ کا دیدار کرنے کے لیے دل تڑپ رہا تھا۔ وہ جینیس اور کوٹ میں ملبوس اس کی مقابل سیٹ پر بیٹھ گیا۔ سو مسٹر احمد حمدان علی حیدر نے ایک بار پھر اپنے آفس سے کسی کو فائر کر دیا۔ حسیب نے حمدان کو دیکھ کر شوخی سے کہا، تجھے پتا ہے مجھے لاپرواہ لوگ پسند نہیں ہیں۔ حمدان نے فائل میز پر رکھ کے کہا،
यार हद हो गई, इतनी खूबसूरत लड़की थी वो, मुंह बसोड़ते हुए बोला। हसीब तो कब सुधरेगा? हमदान हल्की सी मुस्कुराहट के साथ बोला। इसकी दिलकश मुस्कुराहट। हसीब ने मुस्कुराकर इसकी तरफ देखा। सिर्फ वही था जो हमदान के चेहरे पर मुस्कुराहट लेकर आता था। हमदान के माजी से भी अच्छी तरह वाकिफ था। ऐसे मत मुस्कुराकर, मेरा दिल आ जाएगा तुझ पर, हसीब डार्लिंग अंदाज में बोला। तेरा कुछ नहीं हो सकता। हमदान तासिब से नफी में सर हिलाकर दोबारा फाइल उठाने लगा, तभी हसीब ने उसके हाथ से फाइल छीनी। आज नो काम, बिकॉज हम लंच पर जा रहे हैं, हसीब ने हमेशा की तरह कहा। हसीब, मैं तुझे पकड़कर मारूंगा, कल ही डिनर पर गए थे, हमदान मसनूई गुस्से में बोला। तो कहाँ लिखा है कल डिनर पर गए थे तो आज लंच पर नहीं जा सकते? वो भी हसीब था। हमदान ने नफी में सर उठाया और उठकर कोट उठाकर बाहर की जानिब भर गया। सर, आपकी मैडम के साथ मीटिंग। वहां के मैनेजर ने डरकर हमदान से मुखातिब हुआ। कैंसिल करो, वो संजीदगी से कह के आगे बढ़ गया। पीछे हसीब रुक कर इसको देखने लगा। जाइए, कैंसिल कर दिए। मैनेजर हसीब की बात पर हंसते हुए आगे बढ़ गया। पाकिस्तान के दारुल खलाफा यानी इस्लामाबाद का शहर अगस्त में बहार इस्लामाबाद पर बिखेरे था। इस खूबसूरत शहर के एक पोश इलाके में एक आलीशान कोठी तामीर थी जो दूर से ही नजर आती जाती थी। वो आलीशान कोठी सिर्फ खूबसूरती में नहीं, अपने नाम की भी बहुत मशहूर थी। हैदर विला की बाहर लगी अजीम तख्ती इस कोठी की शान बढ़ाती थी। दरवाजे से घुसकर सीधे हाथ पर एक बड़ा सा सालान था, जहाँ झूले के साथ साथ कुर्सियां मेज का भी इंतजाम था, जहाँ मुख्तलिफ फूल मुख्तलिफ सब्जियों के पौधे इस लॉन में चार चांद लगाते थे। उल्टे हाथ पर एक खूबसूरत सा सर्वेंट क्वार्टर था, जहाँ इस आलीशान कोठी के सारे मुलाजिम वहां रहते थे। दरमियान में एक बड़ा सा गेट था जो हर वक्त खुला रहता था, क्योंकि वहां 24 घंटे सिक्योरिटी गार्ड का पहरा था। अंदर आओ तो एक बहुत बड़ा लॉन्च था, जहाँ हर चीज नफासा से सेट थी। खूबसूरत डेकोरेशन के साथ साथ कीमती चीजें भी लगी हुई थी। दहाने की तरफ सीढ़ियां अपर की तरफ जाती थी। सीढ़ियों का ताक़ुब करो तो अपर की तार से बने हुए थे। नीचे भी कमरे थे। चची चची चची, खूबसूरत सी अनीस 19 साल की लड़की जो यूनिफॉर्म में मलबूस, हाथ में पकड़े ब्रश लिए बालों को हिलाती भागते हुए सीढ़ियों से उतर रही थी। क्या हुआ? यह खातून कमीज शलवार कमीज में मलबूस दुपट्टा नफासा से सर पर टकाए किचन से बाहर निकली। चची, मेरे बाल बना दीजिए, मुझे कॉलेज से देर हो रही है, इसने मासूमियत से कहा। आओ चंदा। इन्होंने प्यार से इसके हाथ से ब्रश उठाया और इसकी कमर तक आते बाल पर चलाने लगी। साइमा, तुम क्यों करती हो इसके काम? बच्ची थोड़ी नहीं अब। पीछे से खातून की आवाज है। इस लड़की ने दांतों में जुबान दबाई और साइमा मुस्कुराने लगी। भाभी, मुझे अच्छा लगता है, मेरी ही बेटी है। उन्होंने प्यार से इसका गाल छुआ, लेकिन फिर भी वह खातून साइमा की तरह कपड़ा और दुपट्टा सर पर टकाई हुई थी। अम्मी जान, बस आखिरी दफा, फिर पक्का मैं खुद बना लूंगी। ईमान, ईमान, सामने से 24 साल की एक लड़की लगभग भागते हुए आई। जी शिफा आपी, साइमा ने इसके बाल बना दिए थे। ईमान, चलो देर नहीं हो रही। वो कमीज शलवार में मबलूस बाल जूड़े में बनाती दुपट्टा सर पर लेती बोली। आप कहाँ जा रही हैं? ईमान ने हैरत से पूछा। मैं बाजार से कुछ खरीदारी करने जा रही हूँ, शिफा ने कहा। लेकिन मैं आज ड्राइवर के साथ नहीं, अमाद भाई के साथ जा रही हूँ, ईमान ने शरारत से कहा। लेकिन वो तो ऑफिस है। शिफा साइमा को देखकर झीप कर अपनी बात अधूरी छोड़ दी। क्यों तंग कर रही हो मेरी बच्ची? ईमान, साइमा ने ईमान का कान खींचते हुए से डांटा। आई एम सॉरी चची, आप पक्का, मैं आपकी होने वाली बहू को तंग नहीं करूंगी। ईमान बाज कहाँ आने वाली थी? शिफा का सर शर्म से मजीद झुक गया। बेटा मजाक कर रही है, आप जाओ ईमान के साथ, मैंने रहीम बाबा को बोल दिया है, आप दोनों को ड्रॉप कर देंगे, हफ्सा ने प्यार से कहा। थैंक यू ताईजान, चले ईमान। शिफा ईमान सबको खुदाफिज कह के निकल गई। वो दोनों खातून मुस्कुराती रह गई। वाह वाह, क्या हसीन मौसम हो रहा है लंदन का, हसीब रेस्टोरेंट के शीशे से बाहर देखते हुए बोला। हमदान खाने में मसरूफ था। ओए बोरिंग, मैं तुझसे बात कर रहा हूँ। हमदान हसीब का बॉस कहीं से नहीं लगता था। इनकी दोस्ती बहुत कमाल की थी। हमदान अब भी खामोश था। भूल जाओ, माजू को कब तक याद रहेगा? माजी में अपने मुस्तकबिल पर तवज्जो दो, पूरी जिंदगी पड़ी है तेरी। हसीब संजीदगी से गोया हुआ हमदान के खाते हुए हाथ रोक के चूम कर हसीब की तरफ देखा। माजी में वो क्या है, कितना आवाज में बोला। इससे भी भूल जा। कोई सांस लेना भूल सकता है? मुस्कुराकर कहा। तंजिया मुस्कुराहट, दिलकश मुस्कुराहट, तकलीफ में छुपी मुस्कुराहट। तू अपना बना ले इसे, तेरे लिए मुश्किल थोड़ी है इसे ढूंढना। बना ले अपना। कोशिश कर चुका हूँ, इस आवाज में बोला। नाकाम हो गया। ये सवाल नहीं था, बस
کھو دیا اسے، پھر سے ماضی میں داخل ہو چکا۔ چاہتا کیا ہے حسیب کو سمجھ نہیں آیا۔ اسے پھر سے مسکراہٹ دی، زخمی مسکراہٹ۔ نہ اسے اپنا بنانا چاہتا ہے، نہ اسے دور ہونا چاہتا ہے، نہ اسے بھولنا چاہتا ہے، نہ آگے بڑھنا چاہتا ہے۔ حسیب چڑ کے بولا۔ کوئی جواب نہیں آیا۔ پیار کرتا ہے نا بہت، نفی میں سر ہلایا۔ بہت محبت کرتا ہے، پھر نفی میں سر ہلایا۔ عشق کرتا ہوں، آنکھیں مسکرائی۔ آنکھوں میں نشہ تھا، عشق کا نشہ، عشق کا خمار، عشق کی عادت، عشق کی طاقت، عشق کی دیوانگی، عشق کی چاہت۔ یہ کیسی تھی اس کی آنکھیں؟ سمندر جیسی ڈوبتے جاؤں تو گہری بھوری آنکھیں، گہری بہت گہری، کیا کچھ نہیں تھا اس کی آنکھوں میں، زبان سے زیادہ اس کی آنکھیں بولتی تھی۔ آنکھوں کا کھیل کھیلتا تھا، سامنے والے پر تھا تو تاش کے پتوں کے کھیل جیسے بازی لے جائے گا، شطرنج کا کھیل جیسے بری طرح مات کھا جائے گا۔ حسیب خاموش ہو گیا، کیونکہ نہ تو وہ آج تک اسے سمجھ پایا، اس کے عشق کو، کیونکہ صرف ایک عاشق ہی ایک عاشق کو سمجھ سکتا ہے۔ وہ جا نماز پہ بیٹھی دعا مانگ رہی تھی، بھیگی بھیگی پلکیں اس بات کا ثبوت تھی کہ وہ سچے دل سے دعا مانگ رہی ہے۔ اس نے دعا مانگ کر چہرے پر ہاتھ پھیرا، اس کا چہرہ نور سے بھیگا ہوا تھا، چھوٹی چھوٹی آنکھیں جس پر سکون چھایا ہوا تھا، پتلے ہونٹ جو مسکراہٹ میں خوبصورت لگتے تھے۔ اس نے سلام پہن کے جانماز طے کر کے سٹینڈ پر رکھی اپنی سیاہ کمر پر آتے بال دوپٹے سے آزاد کیے۔ اشال باجی، ایمان تیزی سے کمرے میں داخل ہوئی۔ اشال کو دیکھا جو اپنا دوپٹہ طے کر رہی تھی۔ اشال باجی نماز پڑھ لی؟ جی آپ نے پڑھ لی۔ اشال نے اس کے گال پر ہاتھ رکھ کر پیار سے پوچھا۔ جی پڑھ لی۔ اچھا نیچے چلیں، دادی جان آپ کو بلا رہی ہیں۔ ایمان نے اشال کا ہاتھ پکڑتے ہوئے کہا۔ اچھا رکو۔ اشال نے اچھی طرح حجاب کیا۔ ایمان رک کر اسے غور سے دیکھنے لگی، کتنی پیاری تھی وہ ایمان کی پرفیکٹ باجی۔ چلیں۔ ایمان کو گمسم سا کھڑا دیکھ کر اشال نے مسکرا کر اس کا ہاتھ پکڑا اور نیچے لے گئی۔ ایمان مسکراتی ہوئی اس کے ساتھ چلتی، لیکن ایمان کا دماغ کسی گہری سوچ میں گم تھا۔ کراچی میں ساحل سمندر کے کنارے پورا یونیورسٹی کا گروپ بیچ آیا ہوا تھا۔ آدھی لڑکیاں اور لڑکے سمندر میں ڈبکیاں لگا رہے تھے، آدھے لڑکے اور لڑکیاں کھانے اور باتوں میں مصروف تھے۔ وہ پانی کی بلی بنی سمندر کے اندر تھی، ہلکی ہلکی بارش ہو رہی تھی۔ اس نے تیزی سے اپنا سر آسمان کی جانب کی، آنکھیں بند کی، ہاتھ ہوا میں پھیلائے اور بارش کی بوند اب اپنے اوپر جذب کرنے لگی۔ جینز اور لانگ شرٹ میں ملبوس، کندھے پر آتے بال اس نے کھلے چھوڑ رکھے تھے۔ اس نے چہرہ نیچے کیا، اپنے چہرے پر ہاتھ اور آہستہ سے اپنی آنکھیں کھولی۔ ہیزل، اس کی بڑی بڑی ہیزل جیسی آنکھیں خوبصورتی کی سب سے بڑی نشانی تھی۔ گوری رنگت پر سرخ گال، پتلی ناک پر چمکتی ہوئی چھوٹی سلور بالی اس کے حسن میں اضافہ کرنے کے لیے باز آتی۔ گلابی ہونٹ جس کے نیچے بائیں طرف ایک چھوٹا سا تل تھا جو قریب سے صرف باریکی سے غور پر نظر آتا۔ گھنی پلکیں جو اس کی ہزیل آئیز کو مزید حسین بنا دیتی تھی۔ اس کی تھیکے نقوش اس کے خوبصورتی کا باعث تھی۔ اچانک کسی نے اس کو آواز دی۔ علما! اس نے پلٹ کر دیکھا تو سامنے کھڑی ایک لڑکی آواز دے رہی تھی۔ ہاں وہ بھی چلائی، اس کی آواز پر اس کی طرح سریلی تھی۔ پانی سے باہر آ جاؤ، مجھے ڈر لگ رہا ہے۔ وہ یقیناً اس کی دوست تھی۔ اوکے۔ وہ دھیما سا ہنسی، اس کی ہنسی میں بھی مدہوش ہو کر بولی۔ او گندی، پوری گیلی ہو گئی ہو۔ علما کو پورا گیلا دیکھ کر وہ بولی، جبکہ وہ ٹاول سے بال سکھانے میں مصروف تھی۔ علما کی بچی، پکا زکام ہو جائے گا تجھے، وہ پریشانی سے بولی۔ اوہ بیبی فکر نہ کرو، آئی ایم گڈ، اس نے ہنس کر کہا۔ وہ اسے باتوں میں مصروف ہوگی، مگر اس کو معلوم نہ تھا کہ کوئی دیر سے کھڑے اس کو بنا پلک جھپکے دیکھے ہی جا رہا ہے۔ ایک نام کیا لکھا تیری ساحل کی ریت پہ، پھر عمر بھر ہوا اس سے میری دشمنی رہی۔ پورا کمرہ خاموشی میں قید تھا۔ وہ لڑکی لکڑی کی کرسی پر بھٹی کھڑی سی آتی دھوپ کی شعاعیں کا سہارا لیتی، قلم ہاتھ میں پکڑے خالی کاغذ پر تحریر لکھنے کی کوشش کر رہی تھی، مگر نہ تو قلم ساتھ دے رہا تھا، نہ ہی اس کا دل۔ کسی بھی طرح آخرکار اس نے قلم کو مضبوطی سے پکڑ کر پہلا حرف لکھنا شروع کیا۔ ایک شخص سے محبت ہی تو کی تھی، پھر کیوں خود سے نفرت ہو گئی؟ اس نے دل میں سوچا۔ ایک ٹھنڈی سانس بھری۔ میں تو تمہارا بھی نام لکھنا پسند نہیں کرتی، اس